नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे पी न्यूज। मैं हूं महविश मकीन। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। शेखुल आलम रहमतुल्लाह अलैह का उर्स अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। सरार शरीफ में हजारों अकीदतमंदों की हाजिरी। वो लोग जो चाहते थे कि हम पाकिस्तान में शामिल हों नाकाम हो गए। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। आईनी हुकूक पर हमले का जश्न नहीं मनाया जा सकता। NC-CPIM शिरकत नहीं करेगी। 575 10+2 लेक्चरर्स की आसामियों के लिए इश्तिहार को मंजूरी। काबीना वजीर सकीना इत्तो। दफा 370 की वापसी के लिए असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास किया जाए। अब्दुल रशीद हारून। वहीदुर रहमान पारा ने जम्मू कश्मीर में रिजर्वेशन पॉलिसी को गैर मुनसिफाना करार दिया है। गुरेज में MLA की रैली पर हुजूम के हमले में 1 दर्जन जख्मी, कई गाड़ियों को नुकसान। और चीनी और हिंदुस्तानी फौजें LAC पर पुरअमन है। चीनी वजारत खारजा। अब खबरों की तफसील। नाज़रीन, वादी बर में शेखुल आलम शेख नूरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया, जिस दौरान हजारों फर्जंदानी तौहीद ने उनके अस्ताने आलिया पर हाजिरी दी और रूह परवर मजालिस में शिरकत की, जबकि कश्मीरी पंडितों की एक बड़ी तादाद भी उर्स में शरीक हो गई। उर्स पाक की सबसे बड़ी तकरीब दरगाह आलिया सरारी शरीफ में मुनक्किद हुई, जहां हजारों अकीदतमंदों ने बाबरकत और रूह परवर मजालिस में शिरकत करके सादत हासिल की। में पननुई सायन बियो रितसना वस लगई बलायन बियो रूहानी पेशवा यथ दुयम सनी कह यमो ति लूको यमो ति इंसानो दीन ची रहमस पन जान 24 घंटन अवेलेबल थो कशीर हिंदो लूको मज बैद अज शाह हमदान तिमन मज सारे फिरिस्त हजरत अलमदार मुल्क कश्मीर युस असी कशरन मिनजुम मुश्तरक मीरास हजरत शेखुल आलमन यस तालीम आसी दिस अगर तुत योत अपनाओ न रोज लड़ाई न रोज क्या न रोज बॉक्स सोद बन इंसान वाकईयत मोमिन वनान बेहतरीन इंसान। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने ऐलान किया कि पाकिस्तान अपने अज़ाइम में कभी कामयाब नहीं होगा। हमें दहशतगर्दी से लड़ना है, जैसा कि हम कई सालों से कर रहे हैं। हमें इस बीमारी का मुकाबला करना है और इसे शिकस्त देना है। वो लोग जो चाहते थे कि हम पाकिस्तान में शामिल हों नाकाम हो गए। रघुनाथ बाजार के दौरे के दौरान मीडिया से बात करते हुए डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने ऐलान किया कि पाकिस्तान अपने अज़ाइम में कभी कामयाब नहीं होगा। 31 अक्टूबर 2024 को SKICC श्रीनगर में जम्मू कश्मीर के UT का यौम तासीस मनाने पर नेशनल कॉन्फ्रेंस और CPIM ने तकरीब में शिरकत करने से इनकार किया है। उनका कहना था कि 5 अगस्त 2019 को जो कुछ भी छीन लिया गया वो गैर आईनी था। NC के तर्जुमान और MLA तनवीर सादिक ने कहा कि NC-UT डे तकरीब में शामिल नहीं होगी। क्या कहना चाहेंगे? हम नहीं जाएंगे, हम में से कोई नहीं जाएगा UT फाउंडेशन डे में, क्योंकि हम UT फाउंडेशन डे को मानते ही नहीं है। हम ये समझते हैं कि जो हमारे साथ छीना गया 2019 में वो गलत था, बेबुनियाद था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल था और इमोरल था। और हम चाहते हैं कि जल्द से जल्द जम्मू कश्मीर को उसका स्टेटहुड हो जाए, ताकि हम अपना स्टेट अच्छे से एंजॉय करें, जिस तरह बाकी जो रियासत है जम्मू कश्मीर के। कल कोई भी हमारा आदमी UT फाउंडेशन डे में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। काबीना वजीर सकीना इत्तू ने 575 खाली आसामियों को पुर करने के लिए महकमा स्कूल एजुकेशन में बराह रास्त कोटे के तहत 10+2 लेक्चरर्स की आसामियों के लिए इश्तिहार को मंजूरी दी है। कई सालों से खाली पड़ी ये आसामियां जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन को फास्ट ट्रैक बुनियादों पर भर्ती के लिए भेजी गई है, ताकि महकमा तालीम में काबिल तदरीसी अमले की अहम ज़रूरत को पुर किया जा सके। मैं आज अपने स्कूल एजुकेशन मिनिस्टर साहिबा सकीना यत्तू जी का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने कैबिनेट में प्रपोज़ल लाया और कैबिनेट ने उसको मंजूरी दी और 9th क्लास तक जो हमारे बच्चे बच्चियां हैं उनका इम्तिहान का जो शेड्यूल है वो अब रिवर्ट होगा पुराने स्कीम पे
اور ونٹر زون کے امتحان جو ہیں وہ سردیوں کی چھٹیوں سے پہلے کرائے جائیں گے. 10ویں 11ویں اور 12ویں جماعت کے ہم اس سال کر نہیں پائے کیونکہ بورڈ کے امتحان ہیں, اس میں ہمیں تیاری کرنی ہوگی, لیکن ہم ان تمام بچوں کو یقین دلاتے ہیں کہ اگلے سال سے ان کا بھی امتحان کا شیڈیول اسی ونٹر زون کے پیٹرن پہ کر کے انہیں سردیوں کی چھٹیوں سے پہلے جو ہے ان کے امتحان, بورڈ کے امتحان کرائے جائیں گے. اور مجھے امید ہے کہ اس سے ہمارے بچوں کو, بچیوں کو اور خاص کر ان کے ماں باپ کو ایک راحت ملے گی, جس کے لیے میں سکینہ آپ کے اور آپ کے محکمے کا شکریہ کرتا ہوں. ادھر گزشتہ روز عوامی نیشنل کانفرنس کے صوبائی صدر عبدالرشید ہارون کی قیادت میں ضلع صدور کی ایک اہم نشست منعقد ہوئی, جس میں پارٹی کے جنرل سیکریٹری اور اسٹیٹ سیکریٹری بھی موجود تھے. میٹنگ میں حالیہ اسمبلی الیکشن میں ہوئی ہار کے وجوہات پر تفصیلی جائزہ لیا گیا اور مستقبل کے لیے ایک لائحہ عمل مرتب کیا گیا. اس موقع پر صوبائی صدر عبدالرشید ہارون نے پی نیوز سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سے دفعہ 370 اور 35A کی واپسی کے لیے اسمبلی میں ایک ریزولوشن پاس کرنے پر زور دیا. ہاں صاحب, پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اپنی پریزیڈنٹ بیگم خالدہ جی کا اور اپنے وائس پریزیڈنٹ مظفر شاہ صاحب نے, جنہوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ مجھے ایک صوبے کی ذمہ داری میرے اوپر رکھ دی ہے. اور آج جو پہلی انٹریکشن میٹنگ تھی ہماری ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹس کے ساتھ, جو ہمارے پہلے صوبائی صدر تھے, میرے سے پہلے جو یہاں صوبائی صدر کا کام انجام دے رہے تھے راہی ریاض صاحب, انہوں نے آج یہ میٹنگ بلا کر ایک انٹریکشن اپنے ڈسٹرکٹس میں ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ صاحبان کے ساتھ انٹریکشن کی ایک میٹنگ تھی. اور آگے والا جو پروگرام ہے اس کو کیسے چلانا ہے اس بات پہ آج بات ہو رہی تھی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ صاحبان کے ساتھ. یہ بات ہوئی کہ ہر ڈسٹرکٹ میں فعال ہونا ہے, گراس روٹ لیول پہ جانا ہے, اپنے بلاک لیول, دیہ لیول, محلہ کمیٹیز, دیہ کمیٹیز کے لیے اسی پہ بات چل رہی تھی. اور ہماری جو آنے والی آرگنائزیشنل جو سیٹ اپ ہے اس پہ ممبرشپ ڈرائیو کرنی ہے. یہ تو بہت اس میٹنگ میں ہمارا کور ایشو تھا کہ اس پہ پھر ٹھیک ہے ابھی الیکشن سے حال ہی ہم آئے ہیں تو نئے سرے سے کام شروع کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. جو خامیاں ہم میں تھی ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے. یہ تبھی ممکن ہوگا جبھی ہمارے ساتھ سبھی کشمیر ویلی کے جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں, ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹس حضرات, بلاک پریزیڈنٹس حضرات, وومنز ونگ, یوتھ, عوامی نیشنل کانفرنس کے نوجوان ساتھ رہ کر چلیں گے. اور یہ ممبرشپ ڈرائیو بھی کمپلیٹ ہوگی اور ہم کوشش کریں گے کہ تنظیم کو فعال سے فعال بنانے کے لیے. مبارکباد دیتا ہوں, انہوں نے گورنمنٹ بنائی ہمارے عمر صاحب نے, بہت ویلکم. لیکن عمر صاحب ایک چیز کو یاد رکھ لیجئے, جو لوگوں کے ساتھ پہلا وعدہ ہمارا ہے آرٹیکل 370 اور 35A کو ریسٹوریشن کی بات جو کی ہم نے, ریزولوشن کی بات کی یا بل کی بات کی جو اسمبلی میں, کیونکہ یہ ہماری عزت اور وقار کا مسئلہ ہے. فیز میں جب بھی اسمبلی شروع ہوگی پہلا پوائنٹ یہی ہونا چاہیے آرٹیکل 370 اور 35A کے لیے ریزولوشن ہو جائے. اور یہی بی جے پی یہاں چاہتی تھی. آج عمر صاحب میں آپ کو بالکل واضح کر کے دیتا ہوں, بی جے پی یہی چاہتی تھی اگر یہاں فیکچرڈ مینڈیٹ آتا ہے 5 نامنیٹڈ ممبرز کو لا کے ہم یہاں پہ گورنمنٹ تشکیل دے دیں اور اسمبلی میں جا کے اس چیز کو لیگلائز کرے جو ان کانسٹیٹیوشنلی ایبریگیٹ یہاں سے کیا گیا تھا 370 اور 35A. آپ کو اس وقت اللہ نے بہت آپ پہ رحم کرم کیا, فل ایبسلوٹ میجارٹی آپ کے پاس ہے. آپ فرسٹ آف آل جب بھی اسمبلی انٹر کریں گے آپ 35A اور 370 آرٹیکل 370 کو اور 35A کے بارے میں ریزولوشن دے دیں تاکہ وہ چیز جو ان کانسٹیٹیوشنلی ہم سے چھینا گیا تھا وہ ہمارے لیے ایک سپورٹنگ ڈاکیومنٹ بن جائے گا. ہر جگہ بات کرنے کے لیے, ہمارے کسی بھی فورم پہ بات کرنے کے لیے وہ ایک ڈاکیومنٹ بن جائے گا. جو الیکٹڈ گورنمنٹ آئی ہے وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں. پی ڈی پی کے وحید الرحمان پارا نے جموں کشمیر میں ریزرویشن پالیسی کو ختم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ اس سے اداروں کے طویل مدتی معیار اور اہلیت کو نقصان پہنچے گا. ایکس پر پوسٹ میں پارا نے کہا کہ JNK کے PSC 2023 کے نتائج میں ریاست کی 70% سے زیادہ آبادی کے غیر محفوظ زمرے میں ہونے کے باوجود صرف 40% امیدوار ہی اوپن میرٹ پر منتخب ہوئے, جو قابل اور ہونہار طالب علموں کے لیے ظلم ہے. انہوں نے حکومت کو میرٹ کے خلاف اس غیر منصفانہ پالیسی کو ختم کرنے پر زور دیا ہے.
बांडीपुरा जिला के तुलेल के गुजरान इलाके में मंगल की शाम एमएलए गुरेज नजीर अहमद खान की रैली पर हुजूम के हमले के बाद कम से कम 1 दर्जन अफराद जख्मी हो गए, जिनको इलाज के लिए अस्पताल लिया गया, जिनमें से 3 को श्रीनगर के अस्पताल में रेफर किया गया। कानून की मुतालिका दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और मजीद तफ्तीश जारी है। बताया जाता है कि नज़ीर गुरेजी की जीत के बाद तुलेल के अवाम में काफ़ी मायूसी फैल गई है। मकामी लोगों का कहना है कि उन्होंने भाजपा के लिए नहीं बल्कि फकीर खान की शख्सियत के लिए वोट डाले हैं, लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं मिली। चीन ने कहा कि चीनी और हिंदुस्तानी फौजें मशरकी लद्दाख में LAC के साथ अलहदगी से मुतालिक करारदादों को मुनज़्ज़म तरीके से नाफिज कर रही है। चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान लिनजान ने कहा कि चीन और भारत सरहद से मुतालिक मसाइल के हल पर पहुंच गए हैं। उन्होंने कहा कि इस वक्त चीन और हिंदुस्तान सरहदी फौजें करारदाद को मुनज़्ज़म तरीके से नाफिज कर रहे हैं, ताहम उन्होंने मज़ीद तफसीलात फराहम करने से इनकार किया। याद रहे, जून 2020 में वादी गलवान में एक शदीद तसादुम के बाद 2 एशियाई ममालिक के दरमियान ताल्लुकात ख़राब हो गए थे। नाज़रीन, इसी के साथ आज का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। कर खुदा लाया। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दीजिए अपनी मेज़बान महविश मकीन को इजाज़त। खुदा हाफिज़।